बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। एक बड़ी मशहूर कहावत है कि देर आए दुरुस्त आए। OIC भी अभी उसी कहावत के ऊपर अमल पैरा होकर बिलाखिर तमाम तर सुनवाइयों और तमाम तर मुसलमानों की ईमेल्स के बाद और उनको टैगिंग्स के बाद जितना ट्विटर के ऊपर टैग किया गया, उसका सोया हुआ शेर जो है वो इस वक्त जाग गया है। और भारत के अंदर इस वक्त जो इंतहा पसंदी के काम हो रहे हैं, जिसमें सरे फहरिस्त पूरे भारत के अंदर जो इस वक्त हिंदुत्व तंजीम के तहत हिजाब को ख़त्म करने के हवाले से पॉलिसी लॉन्च की गई थी, जिसके ऊपर उनकी सुप्रीम कोर्ट ने भी ऐसे रिएक्ट किया कि जैसे ये बड़ा मामूली मसला है और ये कोई बड़ी बात नहीं है, जबकि वहाँ पर मोर देन 35 करोड़ मुस्लिम जो है वो मौजूद हैं। और इस पूरे मसले के ऊपर जिस तरीके से भारतीय सरकार ने खामोशी दिखाई है, ये सबसे बड़ी निशानी है कि भारत ग्रेटर इंडिया के कॉन्सेप्ट पर काम करते हुए पूरे खित्ते के अंदर सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं को ही देखना चाहता है। और उसके लिए 35-40 करोड़ के मजहब के लोग जो हैं अकलियत से भी गए गुजरे। इतना बुरा रिएक्ट तो कोई किसी की अकलियत के साथ भी नहीं करता जितना वो अपने मुल्क के शहरियों के साथ कर रहा है, जो मुल्क के अंदर बड़े प्रोमिनेंट बिजनेसमैन भी हैं, इंजीनियर्स भी हैं, IT के प्रोफेशनल्स भी हैं, एक्टर्स भी हैं, उनके साथ जो है वो इस तरीके से किया जा रहा है। फिर जो बॉलीवुड की बड़ी इंडस्ट्री है, जो उसके अंदर बड़े बड़े अदाकार थे, उनकी तरफ से भी खामोशी ये बताती है कि इस वक्त दीन का बेड़ा गर्क हिंद के अंदर जितना होना था वो हो चुका है। बिलाखिर कोशिशें रंग लाई। मुझे याद है कि पिछले 7-8 दिन से जो है वो ट्विटर के ऊपर हम लोग जो एक्टिव यूजर्स थे, उनकी कोशिश ये थी कि हम 12 मरतबा भारत से आने वाले ट्वीट्स और वीडियोस और सारी चीज़ों के ऊपर OIC को टैग कर रहे थे। अब OIC को इसके ऊपर टैग करने का मकसद ये था कि आप इसके ऊपर एक्शन लें। आप जो 57 मुस्लिम ममालिक की नाम निहाद ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज बनाकर गफलत की नींद में सोए हुए हैं और ऐसे सोए हुए हैं कि आप उठने का नाम ही नहीं ले रहे, और जब कभी उठ भी जाएं तो सुमन बुकमन उमियन बन के जो है वो आप बैठे रहते हैं। आपको दुनिया के अंदर किसी भी जगह पर मुसलमानों के ऊपर होने वाला जुल्म दिखाई नहीं देता। लेकिन बिलाखिर न जाने किसकी आवाज़ के ऊपर जो है वो OIC ने आज बहुत बड़ा एक इजलास तलब किया और एक्शन के ऊपर अब जो है वो इंडिया से 3 से 4 बड़ी मेन चीज़ें जो हैं वो मेन स्ट्रीम के अंदर OIC ने तलब भी की हैं। एक तो मैंने आपको वो पूरा जो है वो इस वक्त आगाह करना है कि OIC क्या करने जा रहा है और कितना ज़रूरी होगा भारत के लिए OIC को उन तमाम चीज़ों के ऊपर जवाब देना। अगर वो नहीं देता तो उसको नुकसान क्या होगा, ये सबसे अहम चीज़ है। और फिर हंगामी तौर पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान और जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात हुई है, जिसकी 2 से 3 इस वक्त बड़ी मेजर रीजंस हैं, वो आपके सामने रखनी है। तफसील में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है हमारे साथ के यूं इस चैनल के थ्रू बने रहने का और आपको मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त आगाह करने का जो सिलसिला जारी है, उसको भी बर वक्त जो है वो मतवातर के साथ आप तक पहुंचाया जाए। OIC ने 3-4 पॉइंट्स के ऊपर जो है वो भारत को बड़े रंगे हाथों जो है ना वो पकड़ा है। सबसे पहली चीज तो ये कही गई है कि भारत के अंदर इस वक्त जो हिजाब के ऊपर पूरी प्लानिंग के तहत हिंदुआ तंजीम और जो RSS के मामलात हैं उसके तहत जितनी चीजें हो रही हैं, अगर उसके ऊपर इंडियन गवर्नमेंट इस वक्त खामोशी का इजहार करती है तो OIC के अंदर जितने मुस्लिम ममालिक हैं और जितने दूसरे ममालिक भी हैं, वो इसके ऊपर एक ऐसी करारदाद पेश करेंगे, एक ऐसी तहरीक इसके ऊपर चलाएंगे कि ना सिर्फ OIC से बल्कि आपको UN से, जनरल असम्बली से, FATF से, यूरोपियन यूनियन से और दुनिया भर की जितनी ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं उससे आपको बड़ी सख्त तरीन पाबंदियों का सामना करना पड़ेगा। अब ये एक बहुत बड़ा कदम है। यानी जितना मैं पॉलिटिक्स को समझता हूँ, जितना मैं IR को समझता हूँ, इंटरनेशनल रिलेशंस को,
یہ بھلے کسی مفاد کے لیے ہی ہو، لیکن OIC کی طرف سے اس طریقے سے اگر کوئی کام ہوتا ہے تو بھارت کی دھجیاں بکھر جائیں گی. اور ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز کی طرف سے اگر پابندیاں لگتی ہیں، انٹرنیشنل میڈیا اس کو اٹھانا شروع کر دیتا ہے، تو یہ نہ صرف بھارت کے لیے بلکہ بھارت کے جو سپورٹرز، مسلم ممالک، غیر مسلم ممالک، جتنے بھی ملک ہیں، ان کے لیے بھی باعث شرمندگی ہوگا اور معاملات جو ہے وہ بھارت سے کٹنا شروع ہو جائیں گے، صرف ایک قرارداد پیش کر دینے سے. آپ اس مسئلے کو ذرا سمجھیں. اور اس چیز کے اوپر OIC کا اس وقت ظلم و جبر کے اوپر بات کرنا، اور پھر واضح طور پر یہ کہا گیا کہ اگر مودی سرکار اس کے اندر ناکام ہوتی ہے اور وہ اس پالیسیز کو نہیں دیکھتی، ان حالات کو کنٹرول نہیں کرتی، مسلمانوں کے خلاف جو ہے وہ کوئی ایسا ایکشن لیا جانے والا جو ہے اس کو نہیں روکتی، تو پھر اس کا ذمہ دار مودی خود ہوگا، اور ہم ایسے کٹہرے میں کھڑا کریں گے کہ پورا بھارت اور پوری دنیا دیکھے گی کہ آپ کے ساتھ ہوا کیا. اب انہی صورتحال کے اوپر جو ہے وہ ایک ہنگامی ملاقات، اس وقت بڑی بیٹھک بڑے لوگوں کی سجی ہے، اور وزیر اعظم عمران خان، جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہے ان کی ملاقات ہوئی ہے. 2-3 بڑے اہم نقطے ہیں، اس کے اوپر آپ کو آگاہ اور اپڈیٹ کرنا ہے. ایک چیز تو یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کے اندر ایرانی وفد جو ہے وہ موجود ہے، اور ایران کے ساتھ ہم بلوچستان کے صوبے کے اوپر اور اسرائیل کے کانفلکٹ کے اوپر جو ہے وہ مختلف چیزیں کر رہے ہیں. میں نے بڑا ڈیٹیل ولاگ کیا، آپ جا کے چینل کے اوپر وہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. ان حوالوں سے کل جو ہے وہ وزیر داخلہ ایران، اس کی ملاقات وزیر اعظم پاکستان سے ہونی ہے. تو اس سے قبل یہ ملاقات آرمی چیف کے ساتھ اس چیز کی طرف پہلا اشارہ تو دیتی ہے کہ ہم نے اپنی بلوچستان کی سیکیورٹی کے حوالے سے بھی اور اسرائیل کے ساتھ جو کانفلکٹس ان کے انٹرنیشنل جیو پولیٹیکل چل رہے ہیں اس کے اوپر بھی ہم نے بات چیت کرنی ہے، اور ایران کو جو ہے وہ اس چیز کے اوپر لانا ہے. جیسے ابھی کچھ دیر پہلے ایران کے وفد کا یہ بیان بھی آیا ہے پاکستان کے اندر، جب انہوں نے ملاقات کی شیخ رشید کے ساتھ اور دوسرے لوگوں کے ساتھ، کہ ہم مشترکہ طور پر دہشت گردانہ کارروائیوں کے خلاف ہیں، اور ہم اتفاق کرتے ہیں کہ ملک کے اندر، ملک کے باہر جتنے بھی دشمن ہیں اس کا مقابلہ کریں گے. ملک کے اندر تو BLA اور TTP ہے، ملک کے باہر کس طرف اشارہ کیا جا رہا ہے؟ ڈائریکٹلی اسرائیل کی طرف. اس کے علاوہ دوسری بڑی چیز جو ابھی وزیر اعظم عمران خان اور جنرل قمر جاوید باجوہ کی ملاقات کا مقصد ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت جس طریقے سے PDM پاکستان کو توڑنے کے لیے متحد ہو چکی ہے اور ذاتی اختلافات سائڈ پہ کر کے پورے پاکستان کے چور جو ہیں وہ مل کے اکٹھے بیٹھ گئے ہیں صرف اس لیے کہ ہم نے حکومت کرنی ہے اور ہماری باری آ جائے. عمران خان کو جو ہے وہ ذاتی نوعیت کا بھی ٹارچ کیا جا رہا ہے، ان کی اہل خانہ کے اوپر بات کی جا رہی ہے، اہلیہ کے اوپر بات کی جا رہی ہے، خاتون اول کے اوپر، پھر بڑی بڑی جو ہے وہ ایسی غلیظ زبان استعمال کی جا رہی ہے جو کسی کے ساتھ اختلاف ہو بھی تو نہیں کرنی چاہیے. اس حوالے سے بھی یہ بیٹھک اس وقت بڑی ضروری لگی ہے کہ پاکستان کے اندر جو حالات اس وقت خراب کیے جا رہے ہیں PDM کی طرف سے، اپوزیشن کی طرف سے، ان کو کنٹرول کیسے کرنا ہے. یہ تمام تر سچویشن اور چیزیں جو ہیں وہ اس وقت کنیکٹ تو ہوتی ہیں، لیکن جو بھارتی پروپیگنڈا ہے اسے سر فہرست پہ ڈسکس کیا جا رہا ہے پاکستان کے اندر بھی اور پاکستان سے باہر OIC میں بھی. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے ہمارے ساتھ کے یوں بنے رہنے کا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاکستان کو اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.